है डॉक्टर नबिया। और डॉक्टर नबिया का एक मुतनाज़ा वीडियो आया था जो कि एडी मलिक के चैनल से वो अपलोड हुई, जिसके बाद काफ़ी मुतनाज़ा चीज़ें जो हैं वो आ गई थी। तो हम चाह रहे थे कि यहाँ पर डॉक्टर नबिया अपना मौक़िफ़ दे दें। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर। जी वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप, ठीक हैं? जी मैं ठीक हूँ रेहाना, आप ठीक हैं, खैरियत से हैं? जी जी अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। अच्छा डॉक्टर नबिया, आपने मेरी वीडियो देखी? जी मैंने आपकी वीडियो देखी। मैं देख के हैरान रह गई कि आप लोग इस तरह से मतलब इस चीज़ को प्रेजेंट कर रहे हैं। ऐसी कोई बात नहीं है, मैं आज भी अपनी टीम के साथ खड़ी हूँ और ऐसी कोई बात नहीं है कि खुदा ना खास्ता मुझे किसी ने पैसे दे दिए हैं या मुझे किसी ने खरीद लिया है। वो जस्ट एन इंटरव्यू था और इंटरव्यू उसने बहुत सारे लोगों का किया। देखें, जो इस केस को प्रिटेंड कर रहे हैं, आपके जो वकील हैं लाहौर से जज साहब, उन्होंने भी एडी मलिक को इंटरव्यू दिया। हमारे और बहुत से एंकर जो इस केस को जो है वो लेकर चल रहे हैं, उन्होंने भी इंटरव्यू दिया, मैंने इंटरव्यू दिया और मैंने उस इंटरव्यू में कोई मुतनाज़ा बात नहीं की। मुतनाज़ा इसलिए हो गया कि वो एडी मलिक के चैनल पे था। और मैं आपको बात और क्लियर कर दूं कि कुछ लोग शायद ये कह रहे हैं कि मैंने उसमें ये कहा है कि ज़हीर गैंग नहीं है। ये मैं वाज़े और क्लियर कह रही हूँ कि मैंने ज़हीर की कोई बात नहीं की है। अच्छा, उस वीडियो के अंदर शुरू का जो हिस्सा है उसके अंदर कहा गया कि ज़हीर गैंग नहीं है, और वो थंबनेल के ऊपर भी लगा हुआ था कि ज़हीर गैंग नहीं है। काफ़ी चीज़ें उसके अंदर वीडियो के अंदर नहीं है, वीडियो के अंदर नहीं है, ये सिर्फ थंबनेल इस्तेमाल किया गया और ये थंबनेल जो है वो चैनल की तरफ से इस्तेमाल किया गया। इसमें मेरा कोई अमल दखल नहीं है और मैं यही तो चीखती आ रही हूँ आज तक। अब मैं मेरे हर इंटरव्यू में उठा के देख लें, मैं यही कहती हूँ कि मेरे जो मौक़िफ़ है उसको थंबनेल के जरिए गलत प्रिटेंड किया जाता रहा है। लेकिन इस पे एडी मलिक ने मुझे ये कहा था कि आप मुझे बता दीजिए, मैं ये चेंज कर देता हूँ। अब देखें, ये चेंज हुआ नहीं हुआ इसके बारे में मुझे नहीं पता। मैं बहुत ज्यादा सोशल मीडिया एक्टिविस्ट नहीं हूँ, मैं मेन स्ट्रीम मीडिया की एंकर हूँ और हमारे पास इतना टाइम नहीं होता कि हम ये सारी चीजें जो है वो करें। जो मैं तो अपनी आवाम के लिए आपके पास आई हूँ। मेरे वो नाज़रीन जो मुझे सुनते हैं या मेरे बारे में एक राय रखते हैं, अच्छी राय रखते हैं, मैं ये समझती हूँ कि उनके दिल नहीं टूटने चाहिए। उनको ये पता होना चाहिए कि डॉक्टर नबीहा जो है वो अपने मौक़िफ़ पे कायम है, आज भी कायम हूँ और हमेशा मरते दम तक कायम रहूंगी। मैंने कोई झूठ ना बोला और ना बोलूंगी। हाँ, मेरे पूरे इंटरव्यू को सुना जाए, मेरी रिक्वेस्ट ये है। अगर आप उसको जो है पूरे इंटरव्यू को सुनेंगे तो आपको अंदाजा होगा कि उसमें मैंने कहा क्या है। मोन्टाज जो होता है ना, जो मोन्टाज बनता है, वो आपको भी पता है, आप सोशल मीडिया के लोग हैं, वो ना आपके चंक्स उठा के जो है वो लगाया जाता है एकदम से, जो आपको हार्ट पे लगता है सीधा अटैक होता है। तो वो ये चीजें थी, इसके अलावा और कोई ऐसा मसला नहीं था। मैंने कहा कि अगर आप गैंग है तो आपको पकड़ते क्यों नहीं? तो मेरा सवाल तो सही है ना कि गैंग है तो पकड़े इनको अच्छी राय रखते हैं, मैं ये समझती हूँ कि उनके दिल नहीं टूटने चाहिए। उनको ये पता होना चाहिए कि डॉक्टर नबीहा जो है वो अपने मौक़िफ़ पे कायम है, आज भी कायम हूँ और हमेशा मरते दम तक कायम रहूंगी। मैंने कोई झूठ ना बोला और ना बोलूंगी। हाँ, मेरे पूरे इंटरव्यू को सुना जाए, मेरी रिक्वेस्ट ये है। अगर आप उसको जो है पूरे इंटरव्यू को सुनेंगे तो आपको अंदाजा होगा कि उसमें मैंने कहा क्या है। मोन्टाज जो होता है ना, जो मोन्टाज बनता है, वो आपको भी पता है, आप सोशल मीडिया के लोग हैं, वो ना आपके चंक्स उठा के जो है वो लगाया जाता है एकदम से, जो आपको हार्ट पे लगता है सीधा अटैक होता है। तो वो ये चीजें थी, इसके अलावा और कोई ऐसा मसला नहीं था। मैंने कहा कि अगर आप गैंग है तो आपको पकड़ते क्यों नहीं? तो मेरा सवाल तो सही है ना कि गैंग है तो पकड़े इनको क्यों जो है वो छोड़ा हुआ है? तो अगर वो गैंग है तो फिर मुझे भी डरना चाहिए कि मैं जो है वो यहाँ पर क्यों बैठी हूँ। ये बात मैंने की है, मैंने ये नहीं कहा। नहीं तो आपका मौक़िफ़ ये भी तो है ना, आपने कहा कि ये गैंग है तो लोग पकड़ते क्यों नहीं है? गैंग नहीं है, क्या आप ज़हीर को गैंग नहीं है कह रही है? ना गैंग नहीं है, नहीं गैंग नहीं है। मैंने ये कहा ही नहीं कहीं पर भी कि गैंग है या नहीं है। ये मौक़िफ़ मेरा नहीं है। ये मैं यही क्लियर करने के लिए आपके चैनल पर आई हूँ कि जो लोग ये समझ रहे हैं कि मैंने ये कहा है कि ज़हीर गैंग नहीं है, मैंने ऐसी कोई बात या कोई जुमला इस्तेमाल नहीं किया। चले, अच्छी बात है। देखिए, आपने अपना मौक़िफ़ दे दिया, क्योंकि बहुत सारे लोग समझ रहे हैं शायद आपको धमकी आई है या आपको किसी ने डराया है या कुछ ऐसा हुआ है जो आप अपने मौक़िफ़ से हटती। अच्छा, दूसरा सवाल मेरे ये, बुशरा शकील के हवाले से आपने एक बात कही, वो भी मुतनाज़ा हो गई कि बुशरा शकील के भी हवाले से आपने एक बात कह दी, तो उसको भी लोगों ने काफी मुतनाज़ा करार दी, क्योंकि जाहिर है अच्छा जी हाँ, मैं बता देती हूँ। बुशरा शकील जो है वो बहनों की तरह से है। बुशरा शकील ने भी और लोगों ने भी शायद इसको गलत समझ लिया। मैंने बुशरा शकील के बारे में गलत बात नहीं की। मैंने ये कहा था कि मैंने बुशरा शकील को भी, आप भी गलत कर रहे हैं, और अगर कोई आप पर जो है वो तनकीद करता है, जातियात पे उतरता है, तो वो भी गलत कर रहा है। मैंने बुशरा शकील को भी समझाया था। अच्छा डॉक्टर नबीहा, आप जिसके चैनल के ऊपर बैठ के बोल रही थी ना, एडी मलिक, उसने एक
زمانے میں زنیرہ ماہم کے چینل پر بیٹھ کے یہ تک کہہ دیا تھا کہ دعا زہرا کے اس کے باپ کے ساتھ خدا نخواستہ اس کے باپ کی جو ہے نا وہ رات میں نیت اچھی نہیں ہوتی تھی، اللہ معاف کرے، یہ ساری چیزیں کہی تھی، جس کے جواب میں بشرا شکیل نے اگر ان کو یہ سب چیزیں کہی تو عوام کو ایک طرح سے ٹھنڈک پڑی کہ ایک ایسے ماں باپ کو ان کے چینل کے اوپر ذلیل کیا جاتا تھا، خاص طور پہ پھر یہ بھی باتیں کرتے ہیں، یہ باتیں کرتے ہیں، وہ بھی باتیں کرتے ہیں. میں نے تو صرف سمجھانے کی کوشش کی کہ یار ذاتیات پہ نہیں، آپ نے اے ڈی ملک کو بھی سمجھانا تھا نا، آپ نے اے ڈی ملک کو بھی سمجھانا تھا نا کہ آپ لوگوں نے جو گندی چیزیں کی، کتنی گند انہوں نے پھیلایا، کتنا. اور ان کو بھی کہا، صرف ان کو نہیں نہیں، اگر بشرا شکیل کہہ رہی تھی نا تو اس وجہ سے تھا ان کی بچیاں اغوا نہیں ہوئی. مجھے ایک بات بتائیں، جس خاتون کو اپنے ساتھ میں لے کر آئی، جن کو میں نے کہا کہ آپ جو ہے وہ اکیلی کھڑی ہے، جنگ نہیں لڑ رہی ہیں، ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں، اور بیٹھ گئی ہوں، کسی نے مجھے جو ہے وہ کوئی سافٹ ویئر اپڈیٹ نہیں کر دیا، پتہ نہیں کیسے کیسی لینگویج لوگوں نے جو ہے وہ استعمال کی ہے. تو برائے مہربانی آپ لوگ بالکل جو ہے وہ حوصلہ رکھیں. میں نے صرف اس کے چینل پر انٹرویو دیا ہے، ادروائز میرا موقف جو ہے وہ آج بھی وہی ہے. میں اپنے موقف پہ اچھا، اس کا مطلب ہے آپ بشرا شکیل کے ساتھ آج بھی کھڑی ہیں اور ان کے اپنی بہن مانتی ہیں نا، یہ والی بات آپ کنفرم کر رہی ہیں. جی بالکل. اچھا، ایک اور چیز جو بہت لوگ، میری اس کے ساتھ کوئی جو ہے وہ ذاتی گڈ، پرابلم اچھی نہیں ہے، بات اور ہے، نہ میں اس یہ کے بہت ساتھ کوئی اس اچھی طرح کی بات بات کر سکتی ہوں. یہ بہت اچھی بات ہے، کیونکہ جس موقف پر ہم لوگ ہیں، جس ماں باپ کو ہم جو ہے نا وہ انصاف دلانا چاہ رہے ہیں، وہاں پر یہ چیزیں کلیئر ہونا بہت اچھی بات ہے. اچھا، ایک اور چیز کلیئر کر دیں کیا. میرے ایک منٹ جی یہاں ذرا ایک منٹ رکیے گا. میں نے اپنے انٹرویو میں کہا کہ اگر ظہیر کی ماں یہ کہتی ہے کہ بچی بھاگ کر آئی تھی، تو کیا ظہیر کی ماں نے جو ہے وہ بچی کے آنے کے بعد اس کے والدین کو اطلاع کرنا بنتا تھا، اور اطلاع کرنا کیا بنتا تھا، زبردستی لے کے جاتی اور گھر چھوڑ کے آتی. ظہیر کی ماں کی بھی تو غلطی ہے نا کہ اس کی جو ہے وہ وہاں نکاح کروا دیا. یہ بات میں نے اپنے انٹرویو میں کی، آپ یہ ذرا دیکھیے. تو مجھے بتائیں کہ جو انہی کے جو ہے وہ ٹائپ کا جو میرا انٹرویو کر رہا ہے بندہ، اس کے سامنے میں یہ بات کر رہی ہوں، آپ لوگ میری اس بات کی داد نہیں دے رہے ہیں. آپ لوگ میری اس چیز کو کر رہے ہیں کہ میں نے بشرا شکیل کو یا میں نے جو ہے وہ یہ کہہ دیا کہ یہ گینگ نہیں ہے، جبکہ میں نے ایسا نہیں کہا. یہ میں کلیئر کرنے آپ کے چینل پہ آئی ہوں کہ میں نے ایسا ایک نہیں اور کہا. چیز آپ لوگ اپنا ایک اور چیز کلیئر کر دیں، کیا جو باتیں ماضی میں آپ نے دوسرے بہت سارے چینلز پہ کہی تھی زنیرہ ماہم کے لیے، تو کیا آج آپ ابھی بھی اسی موقف پہ قائم ہیں یا آپ کے دل میں تھوڑا سا سافٹ کارنر ہے ان کے لیے؟ ریحانہ دیکھیں، میری بات سنیں، جو میں نے باتیں کی تھی اس میں کوئی جھوٹ نہیں تھا. زنیرہ ماہم کا جو بھی معاملہ تھا، میں باتیں دہرانا نہیں چاہتی ہوں. میں اس چیز پر قائم ہوں. میں تو اس سے پیچھے ہٹی نہیں ہوں. میں تو کسی چیز سے پیچھے نہیں ہٹی. اور اس انٹرویو میں انہوں نے زنیرہ ماہم کی کوئی بات ہی نہیں کی ہے، اور نہ میں نے کوئی بات کی ہے. اس انٹرویو یہ جنرل انٹرویو تھا، اور جنرل انٹرویو میں بات صرف اتنی تھی کہ اس طرح کا کیس، یہ کیس کی بات تھی. اس کے علاوہ آپ اس کو پورا کا پورا سنیں. میں نے اس میں کوئی غلط بات نہیں کی ہے. نہیں، اس میں آپ نے ایک آخر میں ایک بات ہوئی تھی نا 4 شادی کی کہ زنیرہ کی، تو آپ نے کہا نہیں 2015 میں میری 2014 میں شادی ہوئی اور 2015 میں زنیرہ ماہم کی ہوئی تھی. ٹھیک ہے، یہ بات آپ نے کہی تھی کہ ان کی کتنی شادی، کہا کہ 2 شادیوں کی ان کی ہمیں جو ہے وہ رپورٹ تھی، اور یہ شاید ان کی تیسری تیسرے. جی بالکل، یہی الفاظ تھے آپ کے، یہی الفاظ تھے. میں اپنے الفاظ پہ ہمیشہ قائم رہتی ہوں. میں مکرنے والے لوگوں میں سے نہیں ہوں. اور اللہ معاف کرے، میں کسی کی بھی دل آزاری کرنے کے لیے جو ہے وہ نہیں ہوں کہ میں نے اگر ان کو انٹرویو دے دیا تو انہوں نے مجھے خرید لیا ہے یا انہوں نے مجھے کوئی دھمکی لگائی ہے. نہیں، انہوں نے مجھے کچھ نہیں کہا، نہ انہوں نے میرا غلط انٹرویو کیا، نہ میں نے غلط بات کی. ہاں، سمجھنے والے شاید ان کی دل آزاری اس لیے ہوئی کہ میں نے اے ڈی ملک کو انٹرویو دے دیا، اور شاید بشرا شکیل کو بھی یہی چیز جو ہے وہ اچھی نہیں لگی ہوں. اور اللہ معاف کرے، میں کسی کی بھی دل آزاری کرنے کے لیے جو ہے وہ نہیں ہوں کہ میں نے اگر ان کو انٹرویو دے دیا تو انہوں نے مجھے خرید لیا ہے یا انہوں نے مجھے کوئی دھمکی لگائی ہے. نہیں، انہوں نے مجھے کچھ نہیں کہا، نہ انہوں نے میرا غلط انٹرویو کیا، نہ میں نے غلط بات کی. ہاں، سمجھنے والے شاید ان کی دل آزاری اس لیے ہوئی کہ میں نے اے ڈی ملک کو انٹرویو دے دیا، اور شاید بشرا شکیل کو بھی یہی چیز جو ہے وہ اچھی نہیں لگی، یا کیا مسئلہ ہوا یا کیا معاملات ہوئے. اگر انہیں بھی نہیں اچھی لگی تو وہ بھی یہ سمجھ لیں اور سن لیں، اور سارے لوگ بھی جو ہے وہ میری بات کو سن لیں کہ میرا موقف جو ہے وہ بالکل جو ہے وہ ان کے اگینسٹ نہیں ہے، بچی کے اگینسٹ نہیں ہے. میں آج بھی اپنے موقف پہ قائم ہوں اور ہمیشہ انشاءاللہ قائم رہوں. چلے، بہت اچھی بات ہے. دیکھیں، بات کلیئر کرنے سے جو ہے نا وہ بات کلیئر ہوتی ہے. آپ نے اپنا موقف دے دیا، جو ایک غلط چیز لوگوں تک گئی تھی آپ نے بہت اچھا کیا کہ چینل پر آ کے اس کو کلیئر کر دیا. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر نبی آپ کے فون کرنے. اللہ حافظ. اللہ حافظ. اللہ حافظ.